अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रजा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। मोदी क्यों इस वक्त अटैक करेगा पाकिस्तान को ना? क्या उसकी इंटेलिजेंस इतनी कमजोर है, उसको नजर नहीं आ रहा कि भाई मैं अगर कुछ भी नहीं करता तो पाकिस्तान के इंटरनली जो हालात हैं तो पाकिस्तान तो उन्हीं में उलझ के रह गया है। और उसने कहा कि मोदी अगर पाकिस्तान पे अटैक करता है तो इसका भारत को नुकसान है, लोग दोबारा मुतहिद हो जाएंगे, चीजें हो जाएंगी। और चीजें अगर इमरान खान की जरूरत पड़ जाती है तो चीजें बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। तो वो तो अहमक अहमकाना काम करेगा कि पाकिस्तान को अटैक करेगा। और अगर पाकिस्तान इस बार मतलब सूरत हाल उस तरह से जरूरत पड़ती है जैसे पिछली बार थी, पिछली बार तो लोगों ने इसलिए भी मतलब सपोर्ट कर दिया इमरान खान ने कि यार शायद अब मुल्क के अंदर माहौल जो है वो ठीक हो जाए, जो कि नहीं हुआ। तो उसमें फिर यह है कि भाई इमरान खान की जरूरत पड़ सकती है, अगर पड़ेगी तो फिर हालात बदल जाएंगे। तो क्या मोदी ये चाहता है कि यहाँ पे इमरान खान बाहर आ जाए और चीजें पाकिस्तान में नॉर्मलाइज हो जाए? अगर वो अटैक करेगा तो इसके चांसेस हैं कि पाकिस्तान में चीजें बेहतर हो सकती हैं कि अगर इमरान खान की जरूरत पड़ जाती है तो। अगर वो नहीं करता और इसी तरह से चलने देता है तो हम खुद ही काफी हैं अपने लिए, जो हमारी पार्लियामेंट कर रही है, जो हमारी नून लीग और पीपल्स पार्टी कर रही है, तो किसी और की जरूरत नहीं है। तो ये इस वक्त बात है, लेकिन अभी तक कोई भारत के किसी ऑफिशियल नहीं कहा, हो सकता है जब ये वीडियो अपलोड हो तब तक कोई बयान जो है वो आ चुका हो। अब आपने बात की मियां नवाज शरीफ की, देखिए एक तो ये भी देखना होगा कि मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो आज इरफान सिद्दीकी साहब के जनाजे में आते हैं या नहीं आते। इरफान सिद्दीकी साहब जो मियां नवाज शरीफ के बहुत क्लोज थे, उनकी तकरीरें लिखते थे, उनके बड़े बाएतमाद साथी थे, और उम्र के इस हिस्से में भी वो जिस तरह से मुस्लिम लीग नून के साथ खड़े हुए थे और नवाज शरीफ को जस्टिफाई करते थे, डिफेंड करते थे या इस निज़ाम को डिफेंड करते थे, उनके आखिरी 7-8 आर्टिकल पढ़ लें। मतलब जिस तरह से वो इस निज़ाम के साथ खड़े हुए थे, 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी में उन्होंने बड़ा अहम किरदार अदा किया। फिर उन्होंने ऐसे कवानीन भी उन्होंने ज़ाहिर नून लीग के लिए उन्होंने नून लीग ने कहा कि वो बंदा दें और एक ऐसा कानून बनाना था जिसके बाद पुरअमन जद्दोजहद और पुरअमन एहतजाज का रास्ता हमेशा के लिए इस्लामाबाद में बंद कर दिया जाए। तो उस वक्त पूछा गया कि कौन इस कानून को मतलब लाएगा ना, तो वो नून लीग के सेनेटर्स जिनको हम कहते हैं कि यार ये तो बड़े इनका सियासी किरदार बड़ा घटिया है और ये इनका मतलब इंसानी हकूक के हवाले से इनका किरदार बड़ा घटिया है और बड़ा उनके ऊपर सवाल उठते हैं कि यार ये इनको कोई अपनी इज्जत का एहसास नहीं है। तो उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिए, उन्होंने कहा जी सॉरी हम नहीं करेंगे। लेकिन उस वक्त मुस्लिम लीग नून में इरफान सिद्दीकी साहब थे जिन्होंने कहा मैं ये कानून लेकर आऊंगा, अपनी जमात के लिए एक ऐसे कानून का वजन उठाया जो पाकिस्तान में कोई जमहूरी आदमी जिसके अंदर थोड़ा सा भी दिल हो, लोगों का पाकिस्तान के एहसास हो, वो नहीं कर सकता। लेकिन उन्होंने ये बोझ भी उठाया, लेकिन वो हॉस्पिटलाइज थे। अब ये भी दावे होते हैं, हमारे रिपोर्टर्स ने दावे किए कि डेथ उनकी पहले हो गई थी, लेकिन अनाउंस नहीं करने दिया गया कि ये ना हो कि फिर आईनी तरमीम रुक जाएगी एक दिन के लिए, ये नहीं कि हमेशा के लिए रुक जाएगी, एक दिन के लिए रुक जाएगी। इतनी भी जो रिपोर्टर्स कह रहे हैं कि इजाजत नहीं दी गई कि उनकी डेथ को अनाउंस कर दिया जाए। ये डिपेंड करता है कि मियां साहब को ऑर्डर क्या दिया गया है कि आप तरमीम में वोट देने आए या ना आए, ये डिपेंड करता है। अगर उनको ऑर्डर ये है कि आपने आना है तो फिर मियां साहब कुछ भी हो जाए आएंगे ना। लेकिन नून लीग के अंदर कुछ लोगों का ये ख्याल था कि मियां साहब को इजाजत लेनी चाहिए कि सर माजरत मैं नहीं आ रहा, अगर आप इजाजत दें। उसकी वजह यह है कि नून लीग एक चीज चाहती है, नून लीग ये चाहती है कि मियां नवाज शरीफ जो है ना वो वोट देने ना आए, ठीक है। इसलिए तो वो ये चाहते हैं कि कल को जब ये नैरेटिव बनाना होगा ना कि जी हम तो ये हमसे तो जबरदस्ती करवाया गया है और हमें बड़े थ्रेट्स थे और ये था तो वो था, तो मुल्क की खातिर तो हमें कहा गया था कि हम ये कर देंगे अगर आपने ना दिया, हमने तो जमहूरियत बचाने के लिए, मुल्क बचाने के लिए किया था। तो उस वक्त ये कहा जाए कि देखे ना उस वक्त मियां साहब वोट देने नहीं आए थे, मियां साहब इस हक में नहीं थे। हालांकि ये झूठ है, गलत बयानी है। मियां साहब 100% ऑन बोर्ड हैं और इस तरमीम में मियां नवाज शरीफ की मुलाकात हुई अपने कुछ साथियों के साथ और उन्होंने मियां नवाज शरीफ से पूछा कि इस तरमीम के हवाले से, तो मियां साहब ने इस तरमीम को डिफेंड किया और मियां साहब ने इस तरमीम के हक में दलाइल दिए। मियां साहब ने कहा कि कुछ शख्सियात का रहना वो उनकी नहीं हमारी जरूरत है। उन्होंने कहा कि हम बर्बाद हो जाएंगे, हम कहीं के नहीं रहेंगे। उन्होंने कहा कि देखा है बांग्लादेश में क्या हुआ है जीना वाजिद के साथ। तो मियां नवाज शरीफ ने जराए बताते हैं कि इस तरमीम को ऑन किया और कायल किया अपने साथियों को कि ये तरमीम कितनी जरूरी है। तो अब ये जो बात है कि मियां साहब वोट देने आएंगे नहीं, एक तो मैंने बता दिया कि उनके लिए हुक्म क्या है, क्योंकि उनका वोट जरूरत नहीं है, वोट पूरे हैं। एक ये है कि उनके लिए ऑर्डर क्या है, अगर ऑर्डर ये है कि आपने आने तो वो आएंगे क्योंकि मियां साहब ऑर्डर पे चलते हैं, ठीक है। तो दूसरा ये है कि मियां साहब शायद कायल कर ले कि जी मैं जरा और को मसरूफियात हैं तो अगर आप इजाजत दे दें। और तीसरा ये है कि नून लीग के अंदर कुछ लोग ये समझते हैं कि मियां साहब ना आए ताकि कल को जब हमने ये नैरेटिव बनाना है तो फिर मियां साहब आगे तकरीरें करेंगे, मैं तो इस हक में नहीं था, मैं तो ये था, मैं तो ये ज़ाहिर है बाद में गलत बयानी होगी। तो ये सिंपल है कि मियां साहब को ऑर्डर क्या है, मियां साहब ऑर्डर पे चलते हैं और ऑर्डर जो मियां साहब को होगा मियां साहब उस पर सर तस्लीम हम करेंगे। मियां साहब फैसला कर चुके हैं। मैंने एक नून लीग की एक शख्सियत जिनकी मियां साहब से मुलाकात हुई थी, मुलाकात के बाद मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा जावेद लतीफ साहब ये कहते फिर रहे हैं कि मियां साहब को प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ ये कहते हैं कि मुझे उम्र के इस हिस्से में आके ये रियलाइजेशन हुई है
کہ میں نے تو زندگی بھر غلط کیا ہے. تو اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے اندر ایک ریئلٹی ہے. اگر پاکستان کے اندر کسی نے سیاست کرنی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہو سکتی ہے, ان کے اپوزٹ کھڑے ہو کے نہیں ہو سکتی. اور میاں صاحب نے شہباز شریف کو بھی کہہ دیا, مریم نواز کو بھی کہہ دیا کہ میری آخری وصیت یہ ہے کہ اگر میری اللہ تعالیٰ لمبی زندگی دے, لیکن انہوں نے کہا اگر میری زندگی کے بعد بھی ایسا کوئی موقع آئے کہ آپ کو اقتدار سے نکال دیا جائے تو آپ نے تب بھی ادارے سے لڑائی نہیں کرنی, بلکہ آپ نے تابعداری دکھانی ہے, الٹیمیٹلی پھر آپ کو ہی لایا جائے گا, تو آپ نے لڑائی نہیں کرنی. پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو ہمارے چند تجزیہ کار اور ہمارے صحافی اور یہ جو لوگ جو کہتے ہیں نا کہ جناب پیپلز پارٹی بڑی جمہوری جماعت ہے, یہ بالکل وہ غلط بیانی کرتے ہیں. اور یہ وہ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ تعلق اس لیے رکھنا چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ان کے اوپر احسانات ہیں اور وہ بینیفیشری ہیں پیپلز پارٹی کے. تو اب وہ یہ ہے کہ وہ پیپلز پارٹی پہ تھوڑی سی تنقید کر کے پھر پیپلز پارٹی کو تھوڑا سا بچا بھی لیتے ہیں. تو وہ جیب کترے کے ساتھیوں والا کردار ادا کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی پہ تنقید بھی کر لی, ان کو 2-4 جو ہے وہ تجزیاتی تھپڑ بھی مار لیے, پھر ان کو بچا بھی لے گیا. اور پھر یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کسی ایک چیز کو لے کر ان کی تعریف کرنا کہ یہ تو پھر پیپلز پارٹی نے یہ تو کر دیا نا, بلاول پھر پہلے وہ پبلک ڈومین میں لے آئے تھے, دیکھیں نا یہ چیزیں ہوتی ہیں. باقی کوئی نہیں ہے, پیپلز پارٹی کی حیثیت اور اوقات پاکستان کا بچہ جانتا ہے. آپ کچھ کہیں یا نہ کہیں, میں کچھ کہوں یا نہ کہوں. مودی کیوں اس وقت اٹیک کرے گا پاکستان کو نا, کیا اس کی انٹیلیجنس اتنی کمزور ہے, اس کو نظر نہیں آ رہا کہ بھائی میں اگر کچھ بھی نہیں کرتا تو پاکستان کے انٹرنلی جو حالات ہیں تو پاکستان تو انہی میں الجھ کے رہ گیا. اور اس نے کہا کہ مودی اگر پاکستان پہ اٹیک کرتا ہے تو اس کا بھارت کو نقصان ہے, لوگ دوبارہ متحد ہو جائیں گے, چیزیں ہو جائیں گی, اور چیزیں اگر عمران خان کی ضرورت پڑ جاتی ہے تو چیزیں بہتری کی طرف جا سکتی ہیں. تو وہ تو امکانہ کام کرے گا کہ پاکستان کو اٹیک کرے گا. اور اگر پاکستان اس بار مطلب صورتحال اس طرح سے ضرورت پڑتی ہے جیسے پچھلی بار تھی, پچھلی بار تو لوگوں نے اس لیے بھی مطلب سپورٹ کر دیا عمران خان نے کہ یار شاید اب ملک کے اندر ماحول جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے, جو کہ نہیں ہوا. تو اس میں پھر یہ ہے کہ بھئی عمران خان کی ضرورت پڑ سکتی ہے, اگر پڑے گی تو پھر حالات بدل جائیں گے. تو کیا مودی یہ چاہتا ہے کہ یہاں پہ عمران خان باہر آ جائے اور چیزیں پاکستان میں نارملائز ہو جائیں؟ اگر وہ اٹیک کرے گا تو اس کے چانسز ہیں کہ پاکستان میں چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں کہ اگر عمران خان کی ضرورت پڑ جاتی ہے. تو اگر وہ نہیں کرتا اور اسی طرح سے چلنے دیتا ہے تو ہم خود ہی کافی ہیں اپنے لیے, جو ہماری پارلیمنٹ کر رہی ہے, جو ہماری نون لیگ اور پیپلز پارٹی کر رہی ہے, تو کسی اور کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ اس وقت بات ہے, لیکن ابھی تک کوئی بھارت کے کسی آفیشیل نہیں کہا, ہو سکتا ہے جب یہ ویڈیو اپلوڈ ہو تب تک کوئی بیان جو ہے وہ آ چکا ہو. اب آپ نے بات کی میاں نواز شریف کی, دیکھیں ایک تو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آج عرفان صدیقی صاحب کے جنازے میں آتے ہیں یا نہیں آتے. عرفان صدیقی صاحب جو میاں نواز شریف کے بہت کلوز تھے, ان کی تقریریں لکھتے تھے, ان کے بڑے بااعتماد ساتھی تھے, اور عمر کے اس حصے میں بھی وہ جس طرح سے مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے اور نواز شریف کو جسٹیفائی کرتے تھے, ڈیفینڈ کرتے تھے, یا اس نظام کو ڈیفینڈ کرتے تھے, ان کے آخری 7-8 آرٹیکل پڑھ لیں, مطلب جس طرح سے وہ اس نظام کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری میں انہوں نے بڑا اہم کردار ادا کیا. پھر انہوں نے ایسے قوانین بھی انہوں نے ظاہر نون لیگ کے لیے انہوں نے نون لیگ نے کہا کہ کو بندہ دیں, اور ایک ایسا قانون بنانا تھا جس کے بعد پرامن جد و جہد اور پرامن احتجاج کا راستہ ہمیشہ کے لیے اسلام آباد میں بند کر دیا جائے. تو اس وقت پوچھا گیا کہ کون اس قانون کو مطلب لائے گا نا, تو وہ نون لیگ کے سینیٹرز جن کو ہم کہتے ہیں کہ یار یہ تو بڑے ان کا سیاسی کردار بڑا گھٹیا ہے, اور یہ ان کا مطلب انسانی حقوق کے حوالے سے ان کا کردار بڑا گھٹیا ہے, اور بڑا ان کے اوپر سوال اٹھتے ہیں کہ یار یہ ان کو کوئی اپنی عزت کا احساس نہیں ہے. تو انہوں نے بھی ہاتھ کھڑے کر دی, انہوں نے کہا جی سوری ہم نہیں کریں گے. لیکن اس وقت مسلم لیگ نون میں عرفان صدیقی صاحب تھے جنہوں نے کہا میں یہ قانون لے کر آؤں. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.